बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पॉइंट न्यूज़ रूम में खुशामदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान रुखशान मीर। शामिल करेंगे मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरें, तबसरे करेंगे, तज्ज़िये करेंगे और पब्लिक फ़ीडबैक भी शामिल करेंगे। नाजरीन, क्या कतर में आइंदा होने वाले फुटबॉल वर्ल्ड कप में अफ़वाज पाकिस्तान अपनी जिम्मेदारियाँ सर अंजाम देंगे? आज कतर के वज़ीर आज़म ने पाकिस्तानी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की है और इस मुलाकात का क्या अहवाल था आपके सामने पेश करेंगे। उड़ी हमला, जो 18 सितंबर को भारत के एक फौजी कैंप पर हमला हुआ, जिसके नतीजे में 19 भारतीय फौजी हलाक हुए। भारत ने पहले तो उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगा दिया और उसके बाद 2 पाकिस्तानी तालिब इल्म जिनकी उम्र 16 साल थी और वो 8वीं जमात के तालिब इल्म थे, उनको अपनी हिरासत में लिया गया। और आज की जो पेशरफ्त ये थी, भारत की सरकारी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने दोनों को क्लीन चिट दे दिया है और कहा कि उड़ी हमले से इन दोनों पाकिस्तानी तालिब इल्मों का, इन पाकिस्तानी बच्चों का कोई सरोकार नहीं, कोई लेना देना नहीं। तमाम अहम खबरें अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे और कुछ अहम रिपोर्ट्स हैं जो आज तफसीली तौर पर उनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अफसोसनाक खबर एक आपके साथ शेयर करते हैं, वाक़े की नौयत आपके साथ शेयर करते हैं। पाकिस्तान का हमसाया मुल्क अफ़गानिस्तान, जिसके साथ हमारे हालात कई दहाइयों से नाखुशगवार है और हालिया जो दहशतगर्दी की लहर पाकिस्तान में आई, उसकी बिना पर पाकिस्तान ने पाक अफ़गान बॉर्डर को 3 मुकामात पे 3 जगहों से खैबर एजेंसी में तोरखम, अंगूर अड्डा और बलूचिस्तान में चमन के मुकाम पर इस बॉर्डर को सील कर दिया था। और अफ़गानिस्तान के हुक्काम की जानिब से ये थोड़ी सी दरख्वास्त जाहिर की गई, थोड़ा सा इसरार किया गया कि आप इस बॉर्डर को खोलें। 25,000 अफ़गान बाशिंदे पाकिस्तान में हैं, आप बॉर्डर खोलेंगे तो वो वापस आएंगे, अगर आप बॉर्डर नहीं खोलेंगे तो हम उनको एयरलाइन के ज़रिए अफ़गानिस्तान वापस लाएंगे। मगर पाकिस्तान ने फ़राख़ दिली का मुज़ाहरा करते हुए इस बॉर्डर को 2 दिन के लिए खोल दिया था। कल और आज भी ये बॉर्डर खुला रहा और हज़ारों की तादाद में पैदल अफराद ने बॉर्डर को क्रॉस किया। अफ़गानिस्तान में इंतहाई अफसोसनाक और दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया है आज सुबह, जिसकी सबसे पहले पाकिस्तान के वज़ारत ख़ारजा ने इसकी पुरज़ोर अल्फाज में मज़म्मत की। पाकिस्तानी मीडिया ने, पाकिस्तानी सहाफ़ी बरादरी ने इस वाक़े की मज़म्मत की और तमाम पाकिस्तानी जो अवाम थे उन्होंने भी इस वाक़े की शदीद मज़म्मत की है। आज अफ़गानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल के सबसे बड़े फ़ौजी हस्पताल, जैसे यहाँ पर CMH है, काबुल के एक फ़ौजी हस्पताल में सरदार दाऊद खान हस्पताल इसका नाम था, इस पर आज दहशतगर्दों ने हमला किया है और इस हमला ये संगीन नौयत का हमला था। इस हमले के नतीजे में 30 अफराद हलाक और 50 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए हैं। सरदार दाऊद खान हस्पताल के सदर दरवाजे पर एक खुदकश हमला हुआ, जिसके बाद 3 हमलावर इमारत के अंदर दाखिल हो गए और जब ये अफराद इमारत के अंदर दाखिल हुए तो जो अमला था हस्पताल का, कुछ लोगों ने तो फेसबुक पर ये स्टेटस अपडेट किए कि हमने दहशतगर्दों को हस्पताल में देख लिया है, खुदा हमें महफूज रखे। और जो तस्वीर सोशल मीडिया पर गर्दिश करती नहीं, जो तस्वीर लोगों ने ली, जो मीडिया पर्सन ने तस्वीर ली, लोग अस्पताल की खिड़कियों से बाहर लटक चुके थे अपने आप को बचाने के लिए। इस अफसोसनाक और काबिल मुज़म्मत हमले की जिम्मेदारी दौलत इस्लामिया यानी दाइश ने कबूल कर दी है और अफ़गान तालिबान ने भी इस हमले की पुरज़ोर अल्फाज में मुज़म्मत की है। अस्पताल के एक अहलकार ने खबर रसां अदारे को ये बताया कि हमला आवर को डॉक्टर के कोट पे हमने देखा, उसने डॉक्टर का लिबास ओढ़ रखा था और इस शख्स ने, जो हमला आवर था, इसने कोट के नीचे से राइफल निकाली और फायरिंग करके 2 लोगों को गोलियां मार दी। यहाँ पर फायरिंग की गई अफ़गानिस्तान के इस सबसे बड़े फ़ौजी हस्पताल में और इसकी पुरज़ोर मज़म्मत पाकिस्तान की जानिब से की गई और पूरी दुनिया की जानिब से की गई और यकीनन जो पाकिस्तानी अवाम है वो भी इस हमले की पुरज़ोर अल्फाज में मज़म्मत भी कर रहे हैं। कार्रवाई जो अफ़गान कमांडोज़ और अफ़गान फ़ौजी दस्ते वहाँ पर पहुँचे, उन्होंने कार्रवाई शुरू की और 6 घंटे तक कार्रवाई जारी रही। और वज़ारत दाखिला के तर्जुमान, जो अफ़गान वज़ारत दाखिला के तर्जुमान सादिक सिद्दीकी हैं, उन्होंने बताया कि अफ़गान फ़ौज के ख़ुसूसी दस्तों ने ऑपरेशन में अपना हिस्सा लिया और ये ऑपरेशन 6 घंटे तक जारी रहा और उसके बाद जितने ये दहशतगर्द थे, जिन लोगों का मैंने जिक्र किया, खुदकश पहले सदर दरवाजे पर खुदकश हमला हुआ, फिर 3 अफराद हस्पताल के अंदर भी दाखिल हो गए। अफ़गान फोर्सेस ने कार्रवाई की और इनको जहन्नम वासिल किया। जो अफ़गानिस्तान के सदर हैं अशरफ गनी, उन्होंने कहा कि ये हमला इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। वैसे तो हर हमला ही इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है, मगर ये हमला क्योंकि हस्पताल में किया गया, यहाँ पर मरीज़ों के बिस्तर भी थे, यहाँ पर मरीज़ कुछ ज़ेरे इलाज भी थे, कुछ लोग बीमार भी थे, उनके अहलो अयाल भी इस हस्पताल में मौजूद थे, जिनमें से 30 लोग
شہید ہوئے، ہم شہید کہیں گے جو لوگ شہید ہوئے ہسپتال میں موجود تھے اور ان کو دہشت گردوں نے اس سفاکانہ کارروائی سے شہید کیا، انتہائی قابل مذمت یہ حملہ ہے۔ اب جو پاکستان کا وزارت خارجہ ہے اس نے سب سے پہلے اس حملے کی مذمت کی ہے اور انہوں نے کہا کہ افغانستان ہمارے ساتھ عالمی برادری کے ساتھ مل کر ان دہشت گردوں کے خلاف کارروائی میں ہماری مدد کرے اور کارآمد ثابت ہو سکے۔ تو یہ انتہائی افسوسناک واقعہ تھا، انتہائی افسوسناک خبر تھی جو ہم نے سب سے پہلے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اب رخ کرتے ہیں بھارت کا۔ بھارت میں کیا ہوا؟ آپ کو یاد ہے کہ 8 جولائی 2016 گزشتہ ماہ کو ایک فریڈم فائٹر تھا برہان وانی، جس کو افواج بھارت نے شہید کر دیا اور اس کے بعد پھر پروٹیسٹر سڑکوں پر نکلے اور انہوں نے کنفرنٹ کیا افواج بھارت کو، بھارتی فورسز کو، اور پھر پیلٹ گنز بھی مارے گئیں افواج بھارت کی جانب سے ان معصوموں پر، ان فریڈم فائٹرز پر جو اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے تھے۔ اسی دوران جب یہ پروٹیسٹرز سڑک پر تھے، جب یہ وہ کنفرنٹ کر رہے تھے افواج بھارت کو، تو بھارت کے ایک فوجی کیمپ اڑی بیس کیمپ پر، جو کہ اس کا بھارت کا ایک فوجی اڈا ہے، لائن آف کنٹرول کے قریب ہے، وہاں پر حملہ ہوا۔ اور اس حملے میں جو بھارتی حکام کی طرف سے اس کا دعویٰ کیا گیا کہ 16 گرنیڈ انہوں نے 3 منٹ میں 16 گرنیڈ انہوں نے دہشت گردوں نے پھینکے۔ پاکستان کا ان دہشت گردوں کے ساتھ کوئی سروکار نہیں تھا، کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ یہ حملہ 5:30 پر ہوا، صبح 5:30 AM پر یہ حملہ ہوا۔ لائن آف کنٹرول کے قریب اڑی بیس کیمپ ہے، بھارت کا ایک فوجی اڈا ہے، وہاں پر یہ حملہ ہوا اور 17 گرنیڈ 3 منٹ پر پھینکے گئے۔ یہ بھارتی حکام نے اس کا دعویٰ کیا۔ پاکستان نے بھی اس حملے میں پاکستان کا کوئی لینا دینا نہیں تھا، نہ پاکستان کی کوئی شراکت تھی، مگر بھارت نے بغیر کسی پرائمری انویسٹیگیشنز کے، کوئی فرسٹ ہینڈ نالج کے، پرائمری انویسٹیگیشنز کے بغیر سارا ملبہ پاکستان پر ڈال دیا اور 2 16 سال کے بچوں کو گرفتار کر لیا۔ ان بچوں میں فیصل حسین ایوان اور احسن خورشید شامل تھے۔ ان بچوں کی عمر 16 سال تھی اور 8ویں جماعت کے یہ دونوں بچے طالب علم تھے۔ ان بچوں نے کچھ والدین کے ساتھ ان کی کوئی ناراضی ہوئی، کوئی مسئلہ ہوا اور انہوں نے اپنے سکول کی وجہ سے پریشر لے کر بارڈر کراس کیا، اور بارڈر کراس کرنے کی دیر تھی کہ بھارتی فوج نے، بھارتی حکام نے ان کو اپنے قبضے میں لے لیا اور یہ شور مچا دیا کہ یہ 2 بچے، 16 سال کے 2 بچے اڑی حملے میں یہ 2 بچے ملوث تھے۔ اب نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی، جو کہ بھارت کی سرکاری انویسٹیگیشن ایجنسی ہیں، انہوں نے تحقیقات کی۔ غالباً 6-7 مہینے یہ انویسٹیگیشنز جاری رہیں اور اس انویسٹیگیشن کے بعد یہ انٹیلیجنس ایجنسی، یہ انویسٹیگیشن ایجنسی اس نتیجے پر پہنچی کہ ان 2 بچوں کا اڑی حملے سے، یا اڑی حملے کے جو سہولت کار تھے یا وہ جو دہشت گرد تھے، ان کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں۔ اور اب بات یہ کی گئی کہ ان 2 بچوں کو سری نگر لایا جائے گا، وہاں پہ انہیں بارہمولہ پولیس کے حوالے کیا جائے گا اور پھر بارہمولہ پولیس انہیں شاید کوئی فردر انویسٹیگیشن جو باقی رہ گئی تھی افواج بھارت کی جانب سے، انویسٹیگیشن کی جانب سے، وہ بارہمولہ پولیس کرے گی اور پھر اسے پاکستانی اتھارٹیز کے حوالے کیا جائے گا۔ اڑی کمانڈ فورس پاکستانی جو پولیس ہے، پاکستانی جو حکام ہیں، ان کے حوالے کریں گے۔ تو سب سے پہلے ایک مرتبہ پھر بھارت کا شرمناک چہرہ دنیا کے سامنے آ چکا ہے کہ بغیر کسی انویسٹیگیشن کے، بغیر کسی تحقیق کے، بغیر کسی کوئی ٹیلی فون کیے بغیر لوگوں کو، بچوں کو زیر حراست میں لیا گیا۔ اور کتنے مہینے یہ واقعہ 21 ستمبر کو ان کو بچوں کو اپنی حراست میں لیا گیا، 18 ستمبر کو اڑی حملہ ہوا اور 3 دن بعد بچوں کو اپنی حراست میں لیا گیا۔ اور کتنے مہینے ان بیچارے 16 سال کے 8ویں جماعت کے بچوں کو، فیصل حسین ایوان اور احسن خورشید کو اپنی حراست میں لیا گیا اور پھر اب انہیں چھوڑا جا رہا ہے۔ اڑی حملے میں 19 بھارتی فوجی ہلاک ہوئے تھے اور بھارت نے اس کا خاصا شور مچایا تھا۔ میں نے آپ کو ایک مرتبہ وہ دوبارہ ریکال کروایا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ایک اور آج کل موضوع سوشل میڈیا پر بالخصوص زیر بحث ہے، یقیناً آپ سب کی نظروں سے یہ مسئلہ گزرا ہوگا۔ جو ہائی کورٹ کے جسٹس ہیں، جسٹس شوکت صدیقی صاحب، انہوں نے ایک بیان دیا کل اور وہ خاصے برہم تھے اور آپ دیدہ ہو گئے۔ ایک رپورٹ فائل کرتے ہوئے، ایک آرڈر جاری کرتے ہوئے ان کی آنکھوں سے آنسو بھی جاری ہو گئے۔ ہائی کورٹ کے جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے حکم دیا کہ سوشل میڈیا پر جو توہین آمیز فیس بک صفحات اپنا کام کر رہے ہیں، جس میں بہت سے مختلف فیس بک پیجز ہیں، کچھ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو آپ جانتے ہیں پہلے اٹھایا بھی گیا تھا، مگر ابھی بھی بہت سے ایسے فیس بک پیجز ہیں
جو کہ توہین امیز چیزیں پوسٹ کرتے ہیں، تصاویر پوسٹ کرتے ہیں، ویڈیو کلپس بناتے ہیں اور سٹیٹس اپڈیٹ کرتے ہیں، جس سے پاکستانیوں کی، مسلمانوں کی بالخصوص تذلیل ہوتی ہے، تضحیک ہوتی ہے اور دل آزاری ہوتی ہے۔ بہت سے پاکستانی، بہت سے مسلمان اس سارے واقعے کو دیکھ کر فرسٹریشن کا شکار بھی ہوتے ہیں، کیونکہ آخر مسلمانوں نے تو آپ ایک بات کا جائزہ لیں، آج تک کسی پاکستانی ٹی وی پر، کسی پاکستانی سوشل میڈیا پیج پر، کسی یوٹیوب چینل پر، کسی انڈیا کے کسی ہندو کے، کسی ہندو مذہب کے، کسی کرسچن مذہب کے، کسی مذہب کے کسی خدا کی تذلیل کی گئی ہو؟ ہم نے ایسا کوئی واقعہ آج تک نہیں دیکھا کہ جس کسی ٹی وی پروگرام میں، کسی فیس بک پیج پر کہا جاتا ہو کہ یہ ان کا جو رام ہے یا کرشن ہے، جو کوئی بھی ان کے خدا ہیں، ان کی تذلیل کی جاتی ہے، جن کو وہ اپنا خدا سمجھتے۔ تو پاکستانیوں کے، مسلمانوں کے، آخر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہمارے آخری رسول ہیں اور جو ہمارے کلمات ہیں، جو قرآن مجید ہیں، ان کی آیات ہیں، ان کی تذلیل کیوں کی جائے؟ تو آج جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب نے جو وزیر داخلہ ہیں چودھری نثار، ان کو بھی ہائی کورٹ میں طلب کیا تھا، اور اعلیٰ حکام پی ٹی اے کی طرف سے اور آئی ٹی کی طرف سے اعلیٰ حکام کو آج انہوں نے ہائی کورٹ میں طلب کیا تھا کہ اس موضوع پر بحث کی جائے کہ پی ٹی اے ان لوگوں کو آخر گرفتار کیوں نہیں کر رہے، وہ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کے ساتھ صرف خبر شیئر کروں گا، اپنا تجزیہ اس میں شامل نہیں کریں گے۔ آج جو سربراہی میں سوشل میڈیا گستاخانہ خانہ مواد کی تشہیر کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی، اس میں وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان نے آنکھ کے آپریشن کے باعث شرکت نہیں اختیار کی اور انہوں نے معذرت بھی کر لی۔ یہ جو آج سماعت ہوئی، اس میں آئی جی اسلام آباد طارق مسعود قیانی، چیئرمین پی ٹی اے اسماعیل شاہ اور سیکرٹری داخلہ عارف خان عدالت میں پیش ہوئے، اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان نے آنکھ کے آپریشن کے باعث اپنی پیشی نہیں ظاہر کی اور انہوں نے معذرت بھی کر لی ہے۔ شوکت عزیز صدیقی نے آج کہا کہ بحیثیت ایک مسلمان مجھے انتہائی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کو کیوں روکا نہیں گیا۔ اگر اس گستاخانہ کارروائیوں کو، اس گستاخانہ مواد کی تشہیر کو نہ روکا گیا تو ملک میں خانہ جنگی بھی ہو سکتی ہے، ملک ایک خانہ جنگی کی صورتحال بھی اختیار کر سکتا ہے۔ جو جسٹس شوکت صدیقی کا مزید کہنا تھا کہ بحیثیت ایک مسلمان مقدس ہستیوں کے خلاف مواد کوئی بھی برداشت نہیں کر سکتا، اور جتنے جلد از جلد پی ٹی اے جو پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی ہے، جتنی جلد از جلد، اور دوسرے حکام جو آئی ٹی پر نظر رکھے ہوئے ہیں، جن کے اختیار میں ہے ان پیجز کو بند کرنا، جتنا جلد از جلد وہ ان پیجز کو، ان صفحات کو بند کریں گے، پاکستانیوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے ان کے حق میں مزید بہتر ہوگا۔ سوشل میڈیا پر بھی جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو اچھا رسپانس ملا ہے، لوگوں نے ان کی تصاویر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اپنے اسمارٹ فونز اور لیپ ٹاپس پہ، لوگوں نے اپنے فیس بک پیجز سے بھی ان کی تصاویر شیئر کی ہیں، اور کافی پریز کیا گیا ہے ان کے اس فیصلے کو، جو کہ انہوں نے ایک اسلام کے حق میں ایک فیصلہ دیا۔ اور جو دوسرے جو بائیں ہاتھ کے لوگ ہیں، بائیں ہاتھ کے حلقے ہیں، جو اپنے آپ کو لبرل یا سیکولر کہتے ہیں، ان میں تھوڑا سا اس کو تنقیدی نظر سے بھی دیکھا گیا ہے کہ شاید یہ فریڈم آف سپیچ کے شاید خلاف، ویسے تو خلاف نہیں ہے، مگر ان کی طرف سے، کچھ چھوٹے سے حلقوں کی طرف سے یہ موقف بھی اختیار کیا جا سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں قطر کے وزیر اعظم کی جو ملاقات ہوئی ہے پاکستانی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے ساتھ، اس کا کیا احوال تھا؟ سب سے پہلے تو وزیر اعظم قطر کے جو ہیں، وزیر اعظم شیخ عبداللہ بن نصر بن خلیفہ الفانی، انہوں نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی ہے، اور سب سے پہلے انہوں نے یہ کہا کہ سیکیورٹی اور دفاع میں کوئی پاکستان کے سیکیورٹی دفاع میں اور قطر کے جو دفاع ہے، ان امور پر کوئی تبادلہ خیال کیا جانا چاہیے، دونوں ممالک کو قریب سے قریب تر آنا چاہیے۔ اور انہوں نے کہا کہ واجب پاکستان نے جو دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کیا ہے اور جو کارروائیاں کر رہے ہیں، اور جو پی ایس ایل میں انہوں نے اپنی فوج کی زیر نگرانی ہوا پی ایس ایل، آپ سب جانتے ہیں، رینجرز بھی لاہور میں گشت کرتے رہے، فوجی دستے بھی لاہور میں گشت کرتے رہے، تو انہوں نے پریز کیا افواج پاکستان کی ان قربانیوں کو اور دہشت گردی کے خلاف اس جنگ کو۔ انہوں نے کہا کہ کیا ہمیں جو قطر میں آئندہ فٹ بال ورلڈ کپ ہوگا، کیا ہمیں اس میں پاکستان فوجی افرادی قوت فراہم کر سکتا ہے؟ کیا افواج پاکستان ہمارے ساتھ کوئی ایسے معاہدوں پر کوئی ہمارے ساتھ قریب آ سکتا ہے، کوئی ہم ایسے امور پر تبادلہ خیال کر سکتے ہیں؟ انہوں نے خواہش ظاہر کی ہے، اور ہمیں آئی ایس پی آر نے یہ بتایا ہے کہ قطری وزیر اعظم شیخ عبداللہ بن نصر بن خلیفہ الثانی
ने मुलाकात के दौरान अफवाज पाकिस्तान को और पाकिस्तानियों की कुर्बानियों को और उनके अज़म को सराहा। अब जनरल कमर जावेद बाजवा ने एक पॉजिटिव गेस्चर ही दिया है कतर के वज़ीर आज़म को, और उन्होंने ख्वाहिश ज़ाहिर की थी कि हमें कतर के फ़ुटबॉल के वर्ल्ड कप में अफरादी क़ुव्वत फराहम की जाए। उस पर भी पाकिस्तानी आर्मी चीफ ने एक पॉजिटिव गेस्चर ही दिखाया है, और जो ख्यालात का इजहार कतरी वज़ीर आज़म ने किया उस पर उनका शुक्रिया भी अदा किया है पाकिस्तानी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने। अब एक और अहम बैनुल अक़वामी ख़बर है जिसका तफसीली जायज़ा लेना पाकिस्तान के लिए बहुत ज़रूरी है। क्या भारत न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप का मेंबर बन सकता है? NSG ग्रुप, जो कि एक ग्रुप है 48 ममालिक पर मुश्तमिल, ये ग्रुप है जिसमें बहुत से मेंबर ममालिक हैं। क्या भारत इसका हिस्सा बन सकता है? और मैं आपको ये बता दूं, जो NSG है न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप, ये बना कब था? ये बना ही मई 1974 में था, जब भारत ने अपना न्यूक्लियर टेस्ट किया था। तो कुछ ममालिक ने मुशावरत की कि हमें न्यूक्लियर वेपन्स की रोकथाम के लिए एक ग्रुप बनाना चाहिए जो कि अमन को प्रमोट करे। अमन को प्रमोट करे या ना करे, मगर ये ग्रुप बनाया गया था क्योंकि अमन को प्रमोट करे या ना करे, क्योंकि इस पर अमेरिका इसका हिस्सा है, इसमें यूनाइटेड किंगडम इसका हिस्सा है, यूक्रेन, रशिया, स्विट्ज़रलैंड, अर्जेंटीना, डेनमार्क, मेक्सिको, नॉर्वे और दीगर कुल मिलाकर 48 ममालिक पर मुश्तमिल नॉन सप्लायर न्यूक्लियर ये ग्रुप है NSG ग्रुप, और भारत ने इसमें शमूलियत की ख्वाहिश जाहिर की है। आपको मैं ये बता दूं कि 2010 में जब अमेरिकी साबिक सदर बराक ओबामा ने एक अपना स्टेट विजिट पे किया इंडिया को, तो उन्होंने यकीन दहानी कराई थी कि हम सिफारिश करेंगे कि भारत NSG का हिस्सा बन सके। और मेक्सिको ने भी ये ख्वाहिश जाहिर की थी कि हम चाहते हैं कि भारत NSG का हिस्सा बन सके। तो चाइना की तरफ से एक चीन का भारत के बारे में बड़ा दो टोक बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान NSG का हिस्सा नहीं बन सकता तो भारत NSG का हिस्सा क्यों बनेगा? हम भारत के हक में खड़े नहीं हो सकते। ये चाइना की तरफ से ये बयान दिया गया जो मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान हमारा बेहतर दोस्त है, एक अमन पसंद मुल्क है। पाकिस्तान भी यही चाहता है कि दुनिया में न्यूक्लियर वेपन्स की रोकथाम के लिए काम किया जाए। सिर्फ उन ममालिक के पास न्यूक्लियर वेपन्स का इख्तियार होना चाहिए जो कि इसको हज़म भी कर सकें, जिन पर दुनिया एक एतमाद भी ज़ाहिर कर सके। तो चाइना की तरफ से ये स्टांस लिया गया कि अगर पाकिस्तान NSG का हिस्सा बनता है तो फिर शायद भारत को भी इसका हिस्सा बनाया जा सकता है। ये बात चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के ओहदेदार अज़माज़िक वोहो ने 19वीं एशियन सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस से ख़ताब करते हुए कही। जितने एशियन कॉन्फ्रेंस में ममालिक हिस्सेदार शामिल थे जो वहाँ पर कॉन्फ्रेंस का हिस्सा बने, उनको ये चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी की तरफ से ये पैगाम गया कि पहले पाकिस्तान और फिर भारत NSG का हिस्सा बन सकते हैं। अब कुछ बात करते हैं कराची की सूरत हाल पर पाक सरजमीन पार्टी के हवाले से, और फिर आखिर में बात करेंगे वुमेंस डे के हवाले से जो इस वक्त पूरी दुनिया में सेलिब्रेट किया जा रहा है ख़वातीन के लिए। आज जो कि प्रेसिडेंट सैयद शफीक पाकिस्तान के जो कराची के चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साबिक सदर हैं, और मुबशर इमाम जो कि एक कारोबारी हैं, बिजनेस टाइकून हैं कराची के, उन्होंने, और डॉक्टर ज़ुबैर मिर्ज़ा जो कि एक मशहूर सर्जन है, उन्होंने पाक सरजमीन पार्टी में शमूलियत इख्तियार की है। ये कराची के इंतहाई अहम नाम थे जो मैं आपके साथ दोबारा बता सकता हूँ, दोबारा आपके साथ शेयर करता हूँ। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साबिक सदर सैयद शफीक और बिजनेसमैन मुबशर इमाम, और साथ ही साथ तीसरे नंबर पे ज़ुबैर मिर्ज़ा जो कि सर्जन हैं, डॉक्टर हैं, उन्होंने पाक सरजमीन पार्टी में शमूलियत इख्तियार की है। इसके बाद पाक सरजमीन पार्टी के जो चीफ हैं मुस्तफ़ा कमाल, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और उन्होंने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि बहुत से ऐसे लोग PSP में पाक सरजमीन पार्टी में शमूलियत इख्तियार करना चाहते हैं, जो MQM की तरफ से, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की तरफ से मौक़िफ़ अपनाया जा रहा है कि PSP लोगों को थ्रेट करता है, कि ज़बरदस्ती कहता है कि आप हमारी पार्टी में शमूलियत इख्तियार करें, इसमें कोई सदाकत नहीं है। 12 अभी भी 12 MNA MQM से ताल्लुक़ रखने वाले 12 MNA पाक सरजमीन पार्टी में शमूलियत इख्तियार करना चाहते हैं, मगर उन्हें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से ताल्लुक़ रखने वाले डॉक्टर फ़ारूक सत्तार थ्रेट करते हैं कि अगर आपने PSP में शमूलियत इख्तियार किया तो आपकी जान को ख़तरा है, या आपको एजेंसियाँ कोई नुकसान पहुंचा सकती हैं। ये मौक़िफ़ आज इख्तियार किया है, ये बयान आज अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये मैसेज दिया है पाक सरजमीन पार्टी के चीफ मुस्तफ़ा कमाल ने। और अब आगे बढ़ते हैं और इसी पर अपना एंडिंग नोट देंगे। वुमेंस डे आज दुनिया भर में मनाया जा रहा है। ये ख़वातीन
ताल्लुक़ रखने वाली, खा वो किसी शोबे से भी ताल्लुक़ रखती हैं, खा वो टीचिंग से ताल्लुक़ रखती हैं, खा वो स्टूडेंट हैं, खा वो मेडिकल के पेशे से ताल्लुक़ रखती हैं, खा वो वकील हैं, उनको इक़्तिसादी तौर पर, इकनॉमिकली, सोशली, समाजी तौर पर, पॉलिटिकली, सियासी तौर पर मर्दों के शाना बशाना हकूक़ दिए जाएँ, उनको राइट्स दिए जाएँ, और जहाँ पर भी उनकी किरदार कुशी करने की कोशिश की जाए उसकी मज़म्मत भी की जाए। सबसे पहले 1909 28 फरवरी को वुमेंस डे सेलिब्रेट किया गया था। सोशलिस्ट पार्टी ऑफ अमेरिका ने ये वुमेन के, ख़वातीन के हक़ में 1909 में ये दिन मनाया था कि ख़वातीन को भी आज़ादी का हक़ हासिल है। और उसके बाद 8 तारीख़ को ये कैसे मामला हुआ, 8 मार्च 1917 को रशिया के कैपिटल में ख़वातीन सरापाए एहतजाज हुई। वुमेन टेक्सटाइल वर्कर से, टेक्सटाइल मिलों से ख़वातीन का जिनका ताल्लुक़ था, वो रशिया के कैपिटल में 8 मार्च 1917 को सरापाए एहतजाज हुई, और उन्होंने पूरे शहर को, पूरे कैपिटल को उन्होंने अपने एहतजाज की नज़र किया और खुलकर सामने है कि हमें भी मर्दों के शाना बशाना हकूक़ दिए जाएँ, राइट्स दिए जाएँ। और यही वो दिन था जबकि रशियन रेवोल्यूशन का, रशियन इनकलाब का भी आगाज़ हुआ। और उसके बाद एम्परर जो उस वक्त जो हुकाम थे, जो हुक्मरान थे रशिया के, निकोलस II, उन्होंने ख़वातीन को पहली मरतबा रशिया में वोट का हक़ दिया। और आज तक 8 मार्च को पाकिस्तान में, इंडिया में, यूरोप में, अमेरिका में, पूरी दुनिया में ख़वातीन के आलमी हकूक़ के दिन के तौर पर सेलिब्रेट किया जाता है। और इस दिन का यही पैगाम है कि सोशली, पॉलिटिकली, इकनॉमिकली, हर लिहाज से ख़वातीन भी मर्दों के शाना बशाना खड़ी हैं। तो जो ख़वातीन हमें उर्दू पॉइंट पर हमारा प्रोग्राम देख रही हैं, उनको भी हम मुबारकबाद पेश करते हैं और यकीन दहानी करवाते हैं कि पाकिस्तान में भी जल्द ही, पहले तो हालात बहुत से मुस्बत हुए हैं, मगर बहुत जल्द ख़वातीन को भी मर्दों के शाना बशाना उसी तरह से हकूक़ फराहम किए जाएंगे। रुखशान मीर को दीजिए उर्दू पॉइंट न्यूज़ रूम से इजाज़त। कोई अहम खबर आएगी तो ज़रूर उसे अपने मौजू को बनाएंगे, उसको ज़ेर बहस लाएंगे। फ़िल वक्त दीजिए रुखशान मीर को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।